अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट इरम अली और बज़्म शायरी में आपको खुशामदीद करते हैं। आज हमारे शो में नौजवान नस्ल के शायर मौजूद हैं। दिलावर अली आज़र, उनसे गुफ्तगू करेंगे। 2 किताबें उनकी शाया हो चुकी हैं और बहुत ही खूबसूरत कलाम कहते हैं और अपने बारे में वो क्या बताते हैं, आइए उनसे बात करके सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम दिलावर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बिल्कुल ठीक हूँ तो आपके सामने। बिल्कुल ठीक है, तो आपके सामने और बड़ी आपकी मैंने जो है वो तारीफ़ें सुनी है माशाल्लाह से, और आप भी नौजवान नस्ल से ही ताल्लुक़ रखते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जब मैं इंटरव्यू लेती हूँ नौजवान नस्ल के जो नुमाइंदे हमारे शायर होते हैं उनसे, कि नई जनरेशन जो है वो भी इस फील्ड में आ रही है, तो बहुत अच्छा लगता है। आप क्या कहेंगे कि इस बारे में? नई नस्ल देखें, हमारे जो असातिज़ा से कभी वो भी नौजवान थे, बिल्कुल नौजवान थे। जैसे नौजवान नस्ल में तो ज़्यादा मैं समझता हूँ एनर्जी होती है, बिल्कुल उनमें एक ताकत होती है तख्लीकी। अच्छा, तख्लीकी विजदान उनका बरतर होता है। आप देखें जितने लोग थे जो तख्लीकी ज़हन रखने वाले थे या जिन्होंने बड़े काम किए, उन्होंने अपनी नौजवानी में, जवानी से ही शुरू किया। बिल्कुल आपने यानी नौउम्री में ऐसा काम करना शुरू कर दिया। उसके बाद तो फिर एक सांचा बन जाता है, तो उसमें वो अपनी ढलना शुरू हो जाते हैं। बिल्कुल, वरना जो नौजवानी की शायरी या नौउम्री की या जवानी की या लड़कपन की चीज़ें हैं वो ताकतवर ज़्यादा होती हैं। ताकतवर ज़्यादा होती हमारे है। असातिज़ा ने भी, आप अगर देखें दाग, अच्छा, वो जोश भी ज़्यादा होता होगा। उनकी जो शायरी इस एज की है, जो शऊर में दाखिल होने की एज है, उसमें बहुत उन्होंने कादरुल कलामी, फसीहुल लिसानी और ऐसे ऐसे जौहर दिखाएं कि इंसान हैरान रह जाता है। बिल्कुल आपने सही कहा। और मैं आपसे सबसे पहला सवाल तो ये करना चाहूँगी कि आपको शायरी का शौक़ जो है वो कब से हुआ? शायरी का शौक़ कब से हुआ या फिर कैसे शुरू हो गई? असल में मैं ये समझता हूँ कि शायरी शौक़ नहीं है। शायरी तो अपने कर्ब को बयान करने का एक ज़रिया है, जज्बा है। ठीक है। जब आप किसी दूसरी चीज़ में इजहार नहीं कर पाते, यानी मैं आपको सीधी बात नहीं बता सकता, कोई रास्ता नहीं समझा सकता, तो मैं शायरी की तरफ आ जाता हूँ। अच्छा। या किसी दीगर, यानी मैं पेंटिंग करने लग जाता हूँ, मुसव्विर बन जाता हूँ, कोई और काम करने लग जाता हूँ। बेसिक मुझे लगता है कि ये अपनी महरूमी से निजात पाने के लिए एक रास्ता है, ज़रिया है। जी बिल्कुल, यानी कि आप जो है ना अपने कर्ब को बयान करने के लिए ऐसा ज़रिया है कि जब आपकी बात कोई ना समझ सके तो आप शेर में कह देते हैं, तो ख़ुद को मुतमईन कर लेते हैं, वरना तो इंसान अजियत का शिकार होता है। बिल्कुल आपने सही कहा। और बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि जब हम किसी को कुछ समझाने की कोशिश कर रहे होते हैं या जब हम किसी से कुछ कह रहे होते हैं तो उन्हें वो बात समझ नहीं आ रही होती, लेकिन जब हम उन्हीं लफ्ज़ों को अब अशार में तब्दील कर देते हैं तो लोग फिर उसकी दाद भी देने लगते हैं और वो चीज़ उनके दिलों में और दिमाग में उतर भी जाती है। इसकी वाज़िया और नुमायां तरीन मिसाल करबला, वाक़या करबला है। बिल्कुल, अगर उस वाक़े को से शायरी को हटा दिया जाए तो वो वाक़या उस सतह पर नहीं देखा, यानी कायनात का सबसे बड़ा जो रूनुमा होने वाला वाक़या है, उसको सपोर्ट करने के लिए भी शायरी ने अपना किरदार अदा किया है। बिल्कुल अदा किया है। बिल्कुल आपने बहुत मुख्तलिफ किरदार, मुख्तलिफ नज़में, मुख्तलिफ मरसिहा, बिल्कुल आप देखें ना, लिख के लोगों ने उनके हुजूर पेश किए और बताया कि यार इस तरह वो वाक़या गुजरा। आप देखें ना, जब मरसिहा पढ़े जाते हैं और जब आप सुन रहे होते हैं तो आप के ऊपर उनको सुनते में ऐसी कैफियत तारी हो जाती है कि आप जो है प्रेजेंट में तो बिल्कुल ख़त्म ही हो जाते हैं, आप बिल्कुल वहाँ पहुँच जाते हैं। बेशक, बिल्कुल वक्त का यही तो जादू है कि एक वक्त वो है जो गुजर रहा है, एक वक्त वो है जिससे आप गुजर रहे हैं। यानी आप अंदर जाके किस वक्त से गुजरे हैं, आप मेरे सामने बैठे हैं तो मैं समझ रहा हूँ कि आप मेरे सामने, लेकिन आप अंदर कहाँ गए हुए हैं ये मुझे नहीं पता। यही शायरी का कमाल है, या किसी इजहार का, ये मैं समझता हूँ महाबयानी का ये कमाल है कि वो आपको उस जगह लेके चला जाए, आपके साथ वो वाक़यात बसर होने लगे। बिल्कुल, बहुत उम्दा बात जिसे मैं कहूँगी कि आपने कही है। अच्छा, मैं चाहूँगी कि आपकी 2 किताबें शाया हुई हैं और एक और भी आपकी, वैसे तो आपकी बहुत सारी माशाल्लाह से आने वाली हैं। मैं चाहूँगी अपनी जो आपकी किताबें शाया हुई हैं उनके नाम और उनके बारे में नाज़रीन को बताएं। जी, मेरी 2 किताबें शाया हुई। बेसिक मैं गज़ल, बुनियादी तौर पर मैं गज़ल कहते हैं आप, और गज़ल भी नज़्म का ही एक हिस्सा है। अच्छा। नज़्म बड़ी चीज़ है, लेकिन क्योंकि हमारे खित्ते का इख्तिसास जो है, आप अगर गौर करें तो समातों से जुड़ा हुआ है। हमारी मजहबी तालीम,
ہمارا تمام ہم کتابوں سے کم لیکن سماعتوں سے زیادہ جڑے ہوئے ہیں. بالکل وہ چیزیں آپ کو زیادہ اپیل کرتی ہیں جو آپ کو کوئی بتاتا ہے. پڑھتے ہیں تو شاید تو غزل جو ہے وہ سماعتوں کے لیے اہم ترین ایک صنف ہے. تو میری یہ 2 کتابیں ہیں، دونوں غزل کی ہیں. ایک ہے پانی آپ بتا رہے تھے. پانی میرا پہلا مجموعہ ہے غزل کا، تو یہ چھپا تھا 2013 میں. بالکل. اس کو رومیل نے چھاپا. دوسری کتاب ہے ماخذ جو 2016 میں چھپی. اسے بھی رومیل نے چھاپا ہے. بالکل. یہ جیسے ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ان کی کتاب ہے پانی، اور دوسری دلاور علی آذر کی کتاب ہے یہ ماخذ. یہ 2 کتابیں جو ہیں اور ماشاءاللہ سے کافی لوگوں میں جو ہے وہ مقبول بھی ہو گئی ہیں. اچھا آپ کچھ بتا رہے تھے. جی اس کے علاوہ میرا ایک نعت کا مجموعہ ہے جو وراق پبلیکیشن والے چھاپا. اچھا ٹھیک ہے. اور ایک کتاب ہے وہ بھی غزل کی حکیمیہ، وہ اگلے سال انشاءاللہ شائع ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا میں چاہوں گی کیونکہ ہمارا بزم شاعری کا ہی جو ہے وہ پروگرام ہے اور ہمارے ناظرین جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ غزلیں نظم جو ہے وہ سنیں، تو آپ کیا اس وقت ہمارے ناظرین کو سنانا پسند فرمائیں گے؟ میں غزل سے کچھ اشعار آپ بالکل شروعات کیجیے. یہ غزل ہے، مطلع سنیے گا. جی جی. کہ لہجہ و لفظ کو ایک ساتھ بدل سکتا ہوں، لہجہ و لفظ کو ایک ساتھ بدل سکتا ہوں، بات کرتے ہوئے میں بات بدل سکتا ہوں. بہت خوب. لہجہ و لفظ کو ایک ساتھ بدل سکتا ہوں، بات کرتے ہوئے میں بات بدل سکتا ہوں، اور اٹھ بھی سکتا ہے کبھی میرا یقین تجھ پر سے. اچھا. اٹھ بھی سکتا ہے کبھی میرا یقین تجھ پر سے، میں رخ قبلہ حاجات بدل سکتا ہوں. بہت عمدہ بہت عمدہ. اٹھ بھی سکتا ہے کبھی میرا یقین تجھ پر سے، میں رخ قبلہ حاجات بدل سکتا ہوں، اور ابن آدم ہوں میرا کوئی بھروسہ بھی نہیں. ابن آدم ہوں میرا کوئی بھروسہ بھی نہیں، چند سکوں کے عوض ذات بدل سکتا ہوں. ابن آدم ہوں میرا کوئی بھروسہ بھی نہیں، چند سکوں کے عوض ذات بدل سکتا ہوں. وہ سمجھتا ہے کہ بے چین ہوں ملنے کے لیے، وہ سمجھتا ہے کہ بے چین ہوں ملنے کے لیے، اور میں وقت ملاقات بدل سکتا ہوں. بہت خوب بہت خوب. بے چین ہوں ملنے کے لیے اور میں وقت ملاقات بدل سکتا ہوں. مجھ کو تصویر بنانے میں رعایت جو ملے، مجھ کو تصویر بنانے میں رعایت جو ملے، نقشہ ارض و سماوات بدل سکتا. بہت خوب بہت خوب. مجھ کو تصویر بنانے میں رعایت جو ملے، نقشہ ارض و سماوات بدل سکتا ہوں. آذر اس فن سے اسے کچھ نہیں لینا دینا، آذر اس فن سے اسے کچھ نہیں لینا دینا، یعنی میں اپنی کرامات بدل سکتا ہوں. بہت خوب بہت خوب بہت خوب. ابن آدم ہوں میرا کوئی بھروسہ بھی نہیں، چند سکوں کے عوض ذات بدل سکتا ہوں. بہت شکریہ. اچھا یہ آپ کی جو 2 کتابیں ہیں، میں چاہوں گی ان میں سے بھی کوئی آپ خوبصورت سی جو ہے 1-2 غزل ہمیں سنائیے. غزل کی کتابیں بالکل. تو میں بنیادی غزل کا ہی شاعر ہوں، تو میں سناتا ہوں آپ کو. یہ غزل دیکھیے گا کہ یہ ایک فقیر کا حجرہ ہے آپ کے چلتے بنو. ایک فقیر کا، یہ ایک فقیر کا حجرہ ہے آ کے چلتے بنو، پڑی ہے طاق پہ دنیا اٹھا کے چلتے بنو. بہت خوب. یہ ایک فقیر کا حجرہ ہے آ کے چلتے بنو، پڑی ہے طاق پہ دنیا اٹھا کے چلتے بنو، جہان فانی ہے مت سوچنا سکونت کا، جہان فانی ہے مت سوچنا سکونت کا، بس اپنے نام کا سکہ بٹھا کے چلتے بنو. بہت خوب بہت خوب. جہان فانی ہے مت سوچنا سکونت کا، بس اپنے نام کا سکہ بٹھا کے چلتے بنو، اب اس کے بعد شکاری کمان کھینچے گا، اب اس کے بعد شکاری کمان کھینچے گا، تم اس سے پہلے ذرا پھڑ پھڑا کے چلتے بنو. بہت خوب. اب اس کے بعد شکاری کمان کھینچے گا، تم اس سے پہلے ذرا پھڑ پھڑا کے چلتے بنو. اور شعر دیکھیے گا. ہوا ہوں تلخ تو باعث بھی لازمی ہے کوئی، ہوا ہوں تلخ تو باعث بھی لازمی ہے کوئی، میں تم سے اس لیے روٹھا ہوں تاکہ چلتے بنو. بہت خوب. ہوا ہوں تلخ تو باعث بھی لازمی ہے کوئی،
मैं तुमसे इसलिए रूठा हूँ ताकि चलते बनो, है भीड़ साकिए कौसर को देखने के लिए, है भीड़ साकिए कौसर को देखने के लिए, सब सब अपनी प्यास बुझाओ बुझा के चलते बनो। बहुत खूब। है भीड़ साकिए कौसर को देखने के लिए, सब अपनी प्यास बुझाओ बुझा के चलते बनो, और सजी रहेगी यूं ही बज़्म हश्र तक काज़र, सजी रहेगी यूं ही बज़्म हश्र तक काज़र, तुम अपने शेर सुनाओ सुना के चलते बनो। बहुत खूब, बहुत ये खूब। फकीर का हुजरा है आके चलते बनो, पड़ी है ताक पे दुनिया उठा के चलते बनो। बहुत खूब, बहुत खूब। एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, कहीं मत जाइएगा। बज़्म शायरी में आपके सामने दोबारा हाजिर होते हैं। बज़्म शायरी में आपको खुशामदीद करते हैं और मैं हूं आपकी मेज़बान इरम अली। हमारे साथ बड़े अच्छे शायर मौजूद हैं और बड़े खूबसूरत गज़लें जो हैं वो हमें सुना रहे हैं। अच्छा, आपसे सवाल मैं ये करूंगी कि अच्छे और बड़े शायर में क्या फ़र्क होता है? अच्छे और बड़े शायर में आगाही और आगाही का फ़र्क है। आगाही हाँ। यानी इल्म और मालूमात का फ़र्क है। इल्म और मालूमात का फ़र्क। तजुर्बे और मुशाहिदे का फ़र्क है। ठीक है। एक बड़ा शायर चाहे महदूद दायरे में रहता हो, लेकिन वो अपने दायरे से बाहर कभी नहीं जाएगा, चीज़ों को अपने दायरे में लेके आएगा। यानी अगर कोई चीज़ बड़ी है उस दायरे से, तो वो उसे कंप्रेस करके उस अपने दायरे में लेके अपने दायरे में ले लेकिन आएगा। एक अच्छा शायर वो दूसरों का काम भी कर देता है। जैसे मैं आपको मिसाल देता हूँ, पिछले दिनों एक दोस्त कह रहा था कि आग के सज्जादा नशीं कैस हुआ मेरे बाद, ना रही दश्त में खाली मेरी जा मेरे बाद। ये गज़ल मीर की नहीं है। तो मैंने उसे अर्ज़ किया, मैंने कहा नहीं, ये गज़ल मीर की है, ये उसने किसी और से कहलवाई है। अच्छा, गज़ल मीर की है, ये उसने किसी और से, मतलब ये किसी और ने कही होगी, लेकिन मीर की स्टाइल की, मीर के दायरे की गज़ल। इसी तरह जॉन एलिया को जो लोग कॉपी करते हैं, हमारे दोस्त जो उनकी मुतासिर होकर उनकी शायरी, तो जॉन एलिया अपना काम उनसे करवा रहे हैं। ये फ़र्क होता है एक बड़े और अच्छे शायर में। अच्छा शायर जो है वो दूसरों के यहाँ जाकर अपनी वो काम करता है, लेकिन वो दूसरों का काम होता है। बड़ा शायर अपने यहाँ शायरों को बुलाता है और वो उसका काम कर रहे होते हैं, और वो अगर वो चला भी जाए, उसकी होती है और बयान कोई और कर। जी, उसको दवाम इस तरह है कि वो चला भी जाएगा तो उसका काम जारी रहेगा, कभी वो रुकेगा नहीं काम उसका। वो जितने शेर लिख के गया उसमें इजाफा होता जाएगा, उसके उसलूब में, उसके तर्ज इजहार में। गहरा समंदर जिसे बिल्कुल, आप कहेंगे कि उसने एक आपको कंपोजिशन देखें। जैसे मैं पिछले दिनों भी एक दोस्त से बात हो रही थी कि जो शायरी है वो असल में कंपोजिशन है। जैसे मीर कहता है कि सोज़िशे दिल से मुफ्त गलते हैं, दाग जैसे चिराग जलते हैं, भरी आती हैं आज यूं आंखें जैसे दरिया कहीं उबलते हैं। बहुत खूब। ये मीर ने एक कंपोजिशन तैयार की। यानी भी गज़ल कही, जॉन साहब ने गज़ल कही कि ठीक है खुद को हम बदलते हैं, ठीक है शुक्रिया मशवरत का चलते हैं, क्या तकल्लुफ़ करें ये कहने में, जो भी खुश है हम उससे जलते हैं। अब आप ये देखें कि मीर ने अपना काम किसी और से भी करवा लिया, क्योंकि मीर जॉन से तो बहुत बड़े शायर जॉन भी अपने यहाँ के। तो ये मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि कंपोजिशन जो जितनी अच्छी बनाएगा वो उतना। जैसे आप देखें कि नुसरत फ़तेह अली एक तबाह गुलकार हैं, उन्होंने जो वेरिएशन की हैं, वेरिएशन बहुत, नो डाउट, अब तक राहत उनकी वेरिएशंस पर, उनके बनाए हुए धुनों पर चल रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। ये एक बड़े आदमी का काम होता है कि वो आहंग क्या तरतीब देता है। अच्छा, मैं चाहूँगी कि आप 2-3 अपनी किताब की खूबसूरत गज़लें जो है वो नाजरीन को सुना दीजिए। जी, मैं गज़लें पेश कर देता हूँ। माशाल्लाह से आपकी 3 किताबें जो है इस वक्त शाया हो चुकी हैं और बेशुमार उसमें गज़लें होंगी आपकी। मैं सुना देता हूँ आपको एक गज़ल से कुछ अशार। शेर देखिएगा, शहर में कोई नहीं जिसको दुआ दी जाए, इस शहर में कोई नहीं जिसको दुआ दी जाए, सो मेरी उम्र दरख्तों को लगा दी जाए। शहर में कोई नहीं जिसको दुआ दी जाए, सो मेरी उम्र दरख्तों को लगा दी जाए, और सोए रह जाएं पसे पर्दे शब माहू नजूम, सोए रह जाएं पसे पर्दे शब माहू नजूम, आज की रात चरागों को सजा दी जाए। बहुत खूब। सोए रह जाएं पसे पर्दे शब माहू नजूम, आज की रात चरागों को सजा दी जाए। शेर देखिएगा,
انہی اطراف میں موجود ہے وہ قوس قزح، انہی اطراف میں موجود ہے وہ قوس قزح، آنکھ منظر کے تعاقب میں لگا دی جائے، بہت خوب، آنکھ منظر کے تعاقب میں لگا دی جائے۔ اور شعر دیکھیے گا، میں نہیں کہتا میرے ساتھ چلیں نیند میں لوگ، میں نہیں کہتا میرے ساتھ چلیں نیند میں لوگ، کم سے کم خواب کی تعبیر بتا دی جائے، بہت خوب، میں نہیں کہتا میرے ساتھ چلیں نیند میں لوگ، کم سے کم خواب کی تعبیر بتا دی جائے، کوئی پہلو ہو کہ لفظوں میں دھڑک اٹھے حیات، کوئی پہلو ہو کہ لفظوں میں دھڑک اٹھے حیات، کوئی صورت ہو کہ یہ نام نہادی جائے، واہ، اور کھائے جاتا ہے شب و روز نئے عشق کا زام، کھائے جاتا ہے شب و روز نئے عشق کا زام، عین ممکن ہے تیری یاد بھلا دی جائے، بہت خوب، کھائے جاتا ہے شب و روز نئے عشق کا زام، عین ممکن ہے تیری یاد بھلا دی جائے، آذر کشک میری آنکھ سے رخصت کر کے ایک شعلے کو میرے دل میں جگا دی جائے، بہت خوب، آذر کشک میری آنکھ سے رخصت کر کے ایک شعلے کو میرے دل میں جگہ دی جائے۔ میں ایک اور غزل بھی، بالکل، ارشاد، کہ یوں دیدائے خوں بار کے منظر سے اٹھا میں، یوں دیدائے خوں بار کے منظر سے اٹھا میں، طوفان اٹھا مجھ میں سمندر سے اٹھا میں، یوں دیدائے خوں بار کے منظر سے اٹھا میں، طوفان اٹھا مجھ میں سمندر سے اٹھا میں، اور اٹھنے کے لیے قصد کیا میں نے بلا کا، اٹھنے کے لیے قصد کیا میں نے بلا کا، اب لوگ یہ کہتے ہیں مقدر سے اٹھا میں، اب اٹھنے کے لیے قصد کیا میں نے بلا کا، اب لوگ یہ کہتے ہیں مقدر سے اٹھا میں، اور شعر دیکھیے گا کہ تو نے میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دی، تو نے میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دی، اے مرد قلندر تیری ٹھوکر سے اٹھا میں، بہت خوب، تو نے میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دی، اے مرد قلندر تیری ٹھوکر سے اٹھا میں، اور پہلے تو خد و خال بنائے سر کرتاس، پہلے تو یہ وہی بات ہے جو میں کہہ رہا تھا کہ ابھی آپ بیان کر رہے ہیں، پہلے تو خد و خال بنائے سر کرتاس، پھر اپنے خد و خال کے اندر سے اٹھا میں، بہت خوب، پہلے تو خد و خال بنائے سر کرتاس، پھر اپنے خد و خال کے اندر سے اٹھا میں، ہے تیری میری ذات کی یکتائی برابر، ہے تیری میری ذات کی یکتائی برابر، غائب سے تو ابھرا تو میسر سے اٹھا میں، بہت خوب، ہے تیری میری ذات کی یکتائی برابر، غائب سے تو ابھرا تو میسر سے اٹھا میں، پتھرانے لگے تھے میرے اعصاب کوئی دم، پتھرانے لگے تھے میرے اعصاب کوئی دم، خاموش نگاہوں کے برابر سے اٹھا، بہت خوب، خاموش نگاہوں کے برابر سے اٹھا میں، ایک آگ میرے جسم میں محفوظ تھی آذر، ایک آگ میرے جسم میں محفوظ تھی آذر، خس خانہ ظلمات کے اندر سے اٹھا میں، بہت خوب، اٹھنے کے لیے قصد کیا میں نے بلا کا، اب لوگ یہ کہتے ہیں مقدر سے اٹھا میں، بہت خوب۔ اچھا، آپ کی جو کتاب ہے پانی، اس میں آپ کی پسندیدہ غزل کون سی ہے؟ پسندیدہ غزلیں تو خیر یا آپ کو پانی ہماری کی بھی دیکھیں، تمام کسی نے لکھا تھا کہ پہلی کتاب جو ہے نا وہ شاعر کا پہلا عشق ہوتی ہے، عشق ہوتی ہے، بالکل ہی، تو اس میں تو مجھے کافی غزلیں، جو ساری غزلیں کیونکہ میں نے لکھی ہوئی ہیں ایک جیسی ہی ہوں گی، لیکن میں آپ کو اس سے کوئی غزل سنا دیتا ہوں۔ ایسی کوئی غزل جب آپ نے لوگوں کو سنائی تو لوگوں کو دلوں کو چھو گئی؟ جی، میں اس میں، کیونکہ بہت ساری آپ غزلیں تو لکھتے ہیں، نظم بھی ہم لکھتے ہیں، لیکن کچھ ایسی ہوتی ہیں جو لوگوں کو یاد رہ جاتی ہیں۔ صحیح فرما رہے ہیں آپ، کے یاد رہنے والی شاعری جو ہے وہ اصل میں تو حافظوں میں جگہ بنانے والی دلوں میں، شاعری، حافظوں میں جگہ، دلوں میں اپنا علاقہ رکھنے والی شاعری یاد رہتی ہے اور وہی آگے جاتی ہے۔ تو ایک غزل سے میں کچھ اشعار آپ کو سناتا ہوں، یہ 7 دریاؤں کا پانی ہے میرے کوزے میں،
सात दरियाओं का पानी है मेरे कूजे में, बंद एक ताज़ा कहानी है मेरे कूजे में। अच्छा, ये पानी किताब की पहली गजल, मैंने कहा पानी से रिलेटेड है बिल्कुल। सात दरियाओं का पानी है मेरे कूजे में, बंद एक ताज़ा कहानी है मेरे कूजे में, और तुम इसे पानी समझते हो तो समझो साहब, तुम इसे पानी समझते हो तो समझो साहब, ये समुंदर की निशानी है मेरे कूजे में। बहुत अच्छा। तुम इसे पानी समझते हो तो समझो साहब, ये समुंदर की निशानी है मेरे कूजे में, और मेरे आबा ने जवानी में मुझे सौंपा था, मेरे आबा ने जवानी में मुझे सौंपा था, मेरे आबा की जवानी है मेरे कूजे में, मेरे आबा ने जवानी में मुझे सौंपा था, मेरे आबा की जवानी है मेरे कूजे में, और देखने वालों नए नक्श मिलेंगे तुमको, देखने वालों नए नक्श मिलेंगे तुमको, सोचने वालों गरानी है मेरे कूजे में, बहुत सोचने वालों गरानी है मेरे कूजे में, जाने किस खाक से ये ज़र्फ हुआ है तामीर, जाने किस खाक से ये ज़र्फ हुआ है तामीर, जाने किस घाट का पानी है मेरे कूजे में। बहुत खूब। जाने किस खाक से ये ज़र्फ हुआ है तामीर, जाने किस घाट का पानी है मेरे कूजे में, आन की आन गुजरता है ज़माना इस पर, वक्त की नक्ल मकानी है मेरे कूजे में। बहुत खूब। आन की आन गुजरता है ज़माना इस पर, वक्त की नक्ल मकानी है मेरे कूजे में। शेर देखिएगा, चारों समतों में कोई शय भी अगर है मौजूद, चारों समतों में कोई शय भी अगर है मौजूद, उसने वो लाके गिरानी है मेरे कूजे में। चारों समतों में कोई शय भी अगर है मौजूद, उसने वो लाके गिरानी है मेरे कूजे में। कर्ज है मुझ पे जो एक कक से तमन्ना आज़र, कर्ज है मुझ पे जो एक कक से तमन्ना आज़र, इसने क्या शक्ल बनानी है मेरे को। बहुत खूब, बहुत। इसने क्या शक्ल बनानी है मेरे को। बहुत खूब, बहुत ही खूबसूरत गज़ल है। और नाज़रीन, आपको हमारा जो आज का शो है जिसमें हमारे मेहमान हैं दिलावर अली आज़र, इनकी ये जो कलाम है यकीनन आपको सुन के बहुत मज़ा आ रहा होगा। लेकिन एक छोटा सा ब्रेक इस वक्त हुआ है हमारा, और कहीं मत जाइएगा, ब्रेक के बाद हम दोबारा आपके सामने हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, बज़्म शायरी में आपको फिर से खुशामदीद करते हैं, और आप दिलावर अली आज़र हमारे साथ मौजूद हैं और उनकी खूबसूरत गज़लें आप सुन रहे हैं, और यकीनन उनकी गुफ्तगू से भी आप को जो है वो मज़ा आ रहा होगा। कुछ और मज़ीद सवालात उनसे करते हैं और साथ साथ उनकी खूबसूरत गज़लें भी सुनते जाएंगे। दिलावर साहब, आपसे सवाल मेरा ये है, तकरीबन मैं हर शायर से ही यही सवाल करती हूँ कि आपको शायरी का शौक़ कैसे हुआ। अच्छा, मुझे अमूमन मैं जितने भी शायर हजरात से सवाल करती हूँ उनके तकरीबन जवाब जो है वो एक जैसे ही होते हैं, लेकिन नाज़रीन जानना ज़रूर चाहते हैं कि भाई ये जब मेरा फेवरेट शायर है तो किस तरह से इसको शायरी का शौक़ हुआ। शायरी, मैं पहले भी आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, शौक़ जो है ना, इसके लिए कोई मुनासिब जो है ना लफ्ज़ नहीं। मैं तो समझता हूँ कि शायरी एक कर्ब को बयान करने, शौक़ ऐसे पैदा हुआ कि यानी ये दिलचस्पी इस तरफ इस वजह से आई कि जब हम असातिज़ा को स्कूल में पढ़ते थे तो हमें बड़ी हॉन्ट करती थी चीज़ें, बड़ी तख्लीकियत में होती थी, और हम सोचते थे कि ये इसको बयान कैसे किया जा सकता है। तो ये शायर क्यों, यानी शायरी क्यों मारज़ वजूद में आती है। तो मेरे ज़हन में ख़्याल आया कि शायद जब इजहार की कजी हो, आप जब नस्र में या किसी और चीज़ में इजहार नहीं कर पाए तो आप शायरी की तरफ आते हैं। घर वालों से ये लोग थोड़े मुख्तलिफ होते हैं, वो उनके मसाइल नहीं समझ पा रहे होते, तो वो शायरी की ज़बान में अपने शायरी के सांचे में अपना इजहार करना लग जाते हैं। तो कोई लोग पहुंच जाते हैं उस तक, जो लोग पहुंच जाएं तो खुशी होती है। मेरे ख्याल में मुझे स्कूल से जब मैं असातिज़ा को पढ़ता था, मीर तकी मीर मेरे बहुत पसंदीदा शायर हैं। मैं तो समझता हूँ कि उन जैसा कोई कादरुल कलाम और फसीहुल लिसान ऐसा जादूगर शायर पैदा नहीं हुआ उर्दू शायरी में, जिसने मीर जैसे रंग, उतने सलीके, उतनी तहजीबें, उतनी बोलियां और ज़बान के मुख्तलिफ ज़ावियों से हमें ऐसे हैरान किया, जैसे आप ये समझें कि जैसे कुछ जादू नहीं करता, मीर को पढ़, जी बिल्कुल। तो वो मैं ये समझता हूँ वो जादूगर शायर है। तो उनको पढ़ते थे तो बड़ी उनको उनसियत महसूस होती थी शायरी में।
تو لفظوں کے برتاؤ سے معنی کی تلاش کرتے تھے، لغت دیکھتے تھے، تو معنی جب کھلتے تھے زیادہ اس کے قریب چلے جاتے تھے. یعنی ہم سمجھتے تھے کہ یار شاعر اپنا موقف اتنی کم لفظوں میں کیسے بیان کر سکتا ہے، اتنا بڑا موقف. بہت کچھ تھوڑے سے لفظوں میں بیان کر یعنی میں یہ سمجھتا ہوں شاعری جو ہے نا ناگزیر ترین الفاظ کا تخلیقی استعمال ہے، یعنی فصیح اللسانی کی ایک خاص تو سماعتوں سے جڑی ہوئی تھی. تو سماعتیں ہماری گھروں میں پہلے ہی سلام، مرثیے، نعتیں، اس کی صورت تربیت ہوتی رہتی ہے. یہ خطہ ہی ایسا ہے، یہ میوزک، اس میوزک کی شاعری، شاعرانہ میوزک سے جڑا ہوا ایسا خطہ ہے کہ اس میں تربیت خود بخود ہوتی رہتی ہے آپ کی. گرتے ہوئے جھرنے ایک ترتیب رکھتے ہیں، ندیاں بہتی ہوئی، مڑتے ہوئی پہاڑوں کی ایک ترتیب ہے، یعنی جو ترتیب میں نہیں ہے ان کی بھی ایک ترتیب ہے، وہ بھی موجود ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تربیت جو ہے نا یہ شروع سے ہماری ہو رہی ہے کسی نہ کسی سطح پر، وہی ہمیں راغب کرتی ہے کہ ہم اس میں اظہار کریں. بالکل. اچھا میں چاہوں گی کہ آپ ایک دو غزل جو ہے وہ ہمیں اپنی خوبصورت سی سنائیے. جی میں ضرور آپ کے لیے کوئی غزل سناتا ہوں. جو ایک غزل سے شعر دیکھیے گا کہ چراغے تاک بجھا، چراغے تاک بجھا واردات ختم ہوئی. ٹھیک ہے. چراغے تاک بجھا واردات ختم ہوئی، خدا کا شکر مناؤ کہ رات ختم ہوئی. بہت خوب. چراغے تاک بجھا واردات ختم ہوئی، خدا کا شکر مناؤ کہ رات ختم ہوئی. اور شعر دیکھیے گا کسی کے لب پہ ہنسی ہے نہ آنکھ میں آنسو، کسی کے لب پہ ہنسی ہے نہ آنکھ میں آنسو، یہ کیسے موڑ پہ آ کر حیات ختم ہوئی. بہت خوب. کسی کے لب پہ ہنسی ہے نہ آنکھ میں آنسو، یہ کیسے موڑ پہ آ کر حیات ختم ہوئی. مجھے کسی سے محبت ہوئی تو تھی لیکن، مجھے کسی سے محبت ہوئی تو تھی لیکن، میں اس کا نام نہ لوں گا سو بات ختم ہوئی. بہت خوب. مجھے کسی سے محبت ہوئی تو تھی لیکن، میں اس کا نام نہ لوں گا سو بات ختم ہوئی. اسے تو صبح ابد کی نوید ہونا تھا، اسے تو صبح ابد کی نوید ہونا تھا، وہ روشنی جو میرے ساتھ ساتھ ختم ہوئی. اسے تو صبح ابد کی نوید ہونا تھا، وہ روشنی جو میرے ساتھ ساتھ ختم ہوئی. بڑھا گیا کوئی لمحہ حیات کی رفتار، بڑھا گیا کوئی لمحہ حیات کی رفتار، دیا جلانے سے پہلے ہی رات ختم ہوئی. بہت خوب. بہت خوب. بڑھا گیا کوئی لمحہ حیات کی رفتار، دیا جلانے سے پہلے ہی رات ختم ہوئی. اور تھکے نہ ہاتھ مگر ایک اسم لکھنے سے، تھکے نہ ہاتھ، تھکے نہ ہاتھ مگر ایک اسم لکھنے سے، قلم شکستہ ہوئے اور دوات ختم ہوئی. بہت خوب. بہت خوب. تھکے نہ ہاتھ مگر ایک اسم لکھنے سے، قلم شکستہ ہوئے اور دوات ختم ہوئی. اور شعر دیکھیے گا بکتا، صدائے کن سے شروعات کی گئی آذر، صدائے کن سے شروعات کی گئی آذر، درود پڑھتے ہوئے کائنات ختم ہوئی. صدائے کن سے شروعات کی گئی آذر، درود پڑھتے ہوئے کائنات ختم ہوئی. چراغ تاک بجھا واردات ختم ہوئی، خدا کا شکر مناؤ کہ رات ختم ہوئی. بہت خوب. اور اب آپ میں کیا سنا رہے ہیں؟ میں ایک اور غزل سے آپ کو اشعار سناتا ہوں کہ مطلع دیکھیے گا کہ اور تو کیا حاصل تھا ہم کو، اور تو کیا حاصل تھا ہم کو، ہم ایک دشت کے آہو تھے. اور تو کیا حاصل تھا ہم کو، ہم ایک دشت کے آہو تھے، دل میں اس کی یاد بسی تھی، آنکھ میں خواب ترازو تھے. اور تو کیا حاصل تھا ہم کو، ہم ایک دشت کے آہو تھے، دل میں اس کی یاد بسی تھی، آنکھ میں خواب ترازو تھے. اور شعر دیکھیے گا، دھوپ کی شدت سہ کر مجھ کو سایہ بہم پہنچاتا ہے،
धूप की शिद्दत सहकर हमको साया बहम पहुंचाता है, कितना अच्छा पेड़ है बिल्कुल जैसे मेरे अब्बू थे। बहुत खूब। धूप की शिद्दत सहकर मुझको साया बहम पहुंचाता है, कितना अच्छा पेड़ है बिल्कुल जैसे मेरे अब्बू थे। किन अल्फाज में लिखूं मैं उस हुस्न की हालत का अहवाल, किन अल्फाज में लिखूं मैं उस हुस्न की हालत का अहवाल। उसकी आंखें आंखें थीं और उसके अबरू अबरू थे। हम चीज़ों को बयान करने के लिए भी कोई नई चीज़ लिखते हैं, जैसे उसकी आंखें शराब जैसी। हालांकि आंखें लफ्ज़ खूब इतना खूबसूरत है कि उसको किसी अलामत किसी इस्तारे की ज़रूरत नहीं, लेकिन क्योंकि शायरी की जमालियात ऐसी है कि उसको किसी नक्ल से पेश किया जाता है। जैसे लबों का जिक्र आएगा तो वो कहेंगे गुलाब जैसे, किसी नक्ल से पेश किया जाता है। किन अल्फाज में लिखूं मैं उस हुस्न की हालत का अहवाल, उसकी आंखें आंखें थीं और उसके अबरू अबरू थे, और मुद्दत बाद मिले थे आज़र पूरे चांद की रात में हम। मुद्दत बाद मिले थे आज़र पूरे चांद की रात में हम, बाहर से खामोश थे दोनों अंदर से बेकाबू थे। बहुत उम्दा। मुद्दत बाद मिले थे आज़र पूरे चांद की रात में हम, बाहर से खामोश थे दोनों अंदर से बेकाबू। बहुत खूब, बहुत खूब। नाज़रीन, एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ जाता है, कहीं मत जाइएगा। ब्रेक के बाद आपके सामने दोबारा हाजिर होते हैं। बज़्म शायरी में नाज़रीन खुश आमदीद। हमारे साथ जो मेहमान हैं आज़र साहब, बड़े खूबसूरत उन्होंने गज़लें सुनाई हैं और फिर वापस उन्हीं की तरफ चलते हैं और कुछ उनसे गुफ्तगू भी करते हैं और कुछ उनकी गज़लें भी सुनते हैं। आज़र साहब, ये आप बताइए कि आपके पुराने शायरों में जो फेवरेट आपके शायर हैं वो कौन हैं? जी, मैं अर्ज़ करता हूँ, असल में तो शायर को जो पसंद होता है वो इसलिए होता है कि वो उस जैसी शायरी करना चाहता है, मतलब किसी ना किसी शायर से तो इंस्पायर्ड होते हैं आप। मुझे क्लासिक में तो मीर तकी मीर या मेरा फेवरेट है आपके। अच्छा। और गालिब, मसफ़ी, नए आगे आए तो इकबाल, यगाना बहुत पसंद है मुझे। इसके अलावा इस दौर में अगर आप देखें, आजकल में देखें तो ज़फ़र इकबाल, फैसल अजमी, अच्छा अहमद हुसैन मुजाहिद, रफ़ीक संदेलवी, ये बड़े खूबसूरत नाम है। फिर जॉन एलिया, जिन्होंने ज़बान का एक इख्तिसास ऐसा कायम किया, ऐसी कंपोजिशन तैयार की कि जिन्होंने ज़माने को हिला कर, यानी नौजवान नस्ल जितनी जॉन साहब को फॉलो करती है, मैं नहीं समझता कि किसी और शायर को करती होगी। ये कमाल उनकी कंपोजिशन का, जैसे मैं आपको पहले बता रहा कि उन्होंने जो धुनें बनाई शायरी की, जो ज़मीनें बनाई, वो ऐसी थी कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मानूस हो गए लोगों ने उनसे इश्क किया, उनको मोहब्बत की। मैं ये समझता हूँ जो शायर तख्लीकी, जिसका विजन बड़ा होता है, यानी तख्लीकियत की अहम तरीन सतह को छूता है, तो वो आपको खुद ब खुद पसंद आने लग जाता है। या जो आपका मसला लिखता है, क्योंकि इंसान के बुनियादी मसाइल तो एक जैसे हैं, एक ही जैसे तकरीबन। दुख लिखता है तो हमें लगता है कि शायद ये हमारा दुख है, हालांकि वो मतलब इंसान जिस सिचुएशन में मौजूद है, अगर हम उस वक्त दुखी हैं तो हमें जो गम वाले अशार हैं वो ज़्यादा हमारे दिल को छू जाएंगे, और अगर हम खुश हैं तो खुशी वाले, अगर मोहब्बत में मुब्तला है तो हमें मोहब्बत वाले जो अशार हैं वो दिल को लग जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल। और इंसान का ताल्लुक बेसिक जो है ना, दुख से बहुत गहरा है। जितने भी बड़े शुअरा आप देखेंगे या जितने भी अहम शायर होंगे, हमारे यहाँ मरसिया में देख लें मीर अनीस दबीर, ये इस वजह से इस मकाम तक पहुँचे कि इन्होंने दुख की उन कैफियत को एड्रेस किया जो इंसानी नफ्सियात का हिस्सा हैं। इंसानी नफ्सियात को उन्होंने एड्रेस करके उस पे शायरी की। मैं ये समझता हूँ जो इंसान को पढ़कर शायरी करता है वो बड़ा शायर होता है, और वो आपको यकीनन पसंद आएगा। अभी नहीं आ रहा, अभी नहीं समझ, और बड़ा शायर इतनी आसानी से समझ भी नहीं आता, वो क्योंकि आपको अपने दायरे में लेके जाना चाहता होता है। आप आम दायरे में उसको देख रहे होते हैं, आम इलाके में चले जाते हैं, तो आप समझते हैं कि यार मुझे पसंद है। बड़ा शायर आपको एकदम नहीं पसंद है, मतलब उसको समझने के लिए आपको वक्त दरकार है, वक्त, एक खास शऊर की सतह चाहिए होगी, शऊर चाहिए। जी बिल्कुल। और एक तहजीब की, और फिर आपको उसको उसके वक्त में जाकर भी देखना पड़ेगा। यानी आप इस दौर में जी रहे हैं तो मीर ने आज से जो जिंदगी गुजारी है वो 3 सदियां पहले हैं। 3 सदियां पहले मीर को
پورا سمجھنے کے لیے آپ کو 3 صدیاں پیچھے جانا پڑے گا. بالکل. اچھا کہتے ہیں کہ جو شاعر حضرات ہوتے ہیں, پرسنل سا سوال ہے, ان کو بار بار محبت ہو جاتی ہے. دیکھیں جی وہ تو شاعر, محبت تو شاعروں کا مسئلہ نہیں, یہ تو انسان کا مسئلہ ہے. نہیں کہتے ہیں شاعروں کو کہتے ہیں محبت بہت زیادہ ہو جاتی ہے. شاعر بھی ایک انسان ہے, لیکن اس میں جذبات کی شدت کیونکہ زیادہ ہوتی ہے, جذبات کا تناسب شاعروں میں اس میں زیادہ ہوتا ہے, تو یہ محبت کو ایڈریس کر کے اس کو اظہار بھی کرتے ہیں. اچھا, کئی لوگ اظہار نہیں کرتے, ورنہ محبت تو بنیادی انسان کا مسئلہ ہے, دکھ انسان کا مسئلہ ہے. یہ شاعر اس وجہ سے زیادہ فیل کرتے ہیں کہ ان کی جذباتیت بھی ہوتی ہے اور یہ بیان کرنے کی قدرت بھی رکھتے ہوتے ہیں. تب آپ سمجھتے ہیں کہ شاید شاعروں کو زیادہ محبت ہوتی ہے. محبت تو انسان کا بنیادی, ہر انسان کے اندر جو ہے وہ محبت پائی جاتی ہے. اچھا اگر کسی, جیسے آپ شاعری کرتے ہیں اور آپ کو کسی سے محبت ہو گئی اور دل آپ کا ٹوٹ گیا, تو کیا وہ جو دل ٹوٹنا ہے وہ آپ کی شاعری کو کہنے میں یا لکھنے میں اس کے اندر نکھار پیدا کرتا ہے؟ یہ دل تو خیر کبھی ایسا ٹوٹا نہیں. آپ کا کبھی نہیں ٹوٹا دل؟ دل کوئی شیشے کا گلاس چھوڑے گی. اصل میں یہ اصطلاحاً کہا جاتا ہے کہ کسی نے آپ کو دکھ دیا, یا میرے خیال میں تو ایسا ہرگز نہیں ہے. کہ انسان کو جتنی محبتیں, یعنی ہمیں جتنی محبتیں, جو پہچان, جو ہماری چھوٹی سی دنیا ہے, وہ تو شاعری کی وجہ سے ہے. تو لوگوں نے ہمیں محبتیں دی ہیں, دل کیا ٹوٹے گا. ویسے میں یہ آپ کو عرض پہلے بھی کر چکا ہوں کہ انسان کا بنیادی رشتہ دکھ سے ہے. دکھ کی کیفیات اسے اچھی لگتی ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دکھ اگر وہ لکھے گا تو اچھا ہوگا. یہ اس میں دل ٹوٹنے کے کوئی وہ دل ٹوٹنے, یعنی آپ کسی کا دل ٹوٹا ہے اس پہ بھی آپ کو تکلیف اتنی ہوگی جتنا یہ آپ پہ محسوس کرنے کی بات ہے. کو تصویر کرنے والا ہے, یعنی آپ کو بھی, کسی اور کو بھی, مجھے بھی, شاعر تو اس کو تصویر کرنا چاہتا ہے. کسی کے دکھ کو بھی, وہ صرف اپنے دکھ نہیں لکھتا, وہ سماج کے دکھ لکھتا ہے, دوسروں کے لکھتا ہے, وہ زمانوں کے دکھ لکھتا ہے, وہ کائناتوں کے دکھ لکھتا ہے, اس کو لوگوں کے دکھ اور خوشی کو سمجھنے کی صلاحیت عام انسان کے نسبتاً ہم کہیں گے کہ شاعر کے اندر جو ہے وہ زیادہ پائی جاتی ہے. اس کا تناسب زیادہ ہوتا ہے اس وجہ سے کہ وہ اظہار کرتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ شاید شاعر کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. شاعر کے ساتھ بھی ضرور ہے, انسان ہے, وہ ہوتا ہوگا, لیکن وہ دوسروں کی چیزوں کو بھی, باتوں کو بھی سمجھ رہا ہوتا ہے. اچھا میں چاہوں گی کہ آپ جو ہے کوئی اپنی 2-3 جو ہے غزل ہمیں سنا دیں. جی میں سنا دیتا ہوں, 2-3 میں سنا دیتا ہوں. جیسے آپ کا ایک غزل ہے, لائٹ سے ایک غزل ہے, یہ بھی محبت سے, ایک جذبے سے جڑی ہوئی ایک غزل ہے. تو یہ دیکھیے گا. سب کو معلوم ہے, سب کو معلوم ہے, میں ہوں اس کا. سب کو معلوم ہے میں ہوں اس کا, آئینہ ہو رہا فسوں اس کا. سب کو معلوم ہے میں ہوں اس کا, آئینہ ہو رہا فسوں اس کا. وہ مجھے دیکھتا رہے اور میں, وہ مجھے دیکھتا رہے اور میں دیکھنا دیکھتا رہوں اس کا. وہ مجھے دیکھتا رہے اور میں دیکھنا دیکھتا رہوں اس کا. مجھ میں ایک شخص مرنے والا ہے, مجھ میں ایک شخص مرنے والا ہے, کوئی بتلائے کیا کروں اس کا. مجھ میں ایک شخص مرنے والا ہے, کوئی بتلائے کیا کروں اس کا. میں کبھی بات کر سکوں اس کی, میں کبھی بات کر سکوں اس کی, میں کبھی نام لے سکوں اس کا. میں کبھی بات کر سکوں اس کی, میں کبھی نام لے سکوں اس کا. میرے سینے کا زخم دیکھو تم, میرے سینے کا زخم دیکھو تم, دیکھنا ہے اگر جنوں اس کا. بہت خوب. میرے سینے کا زخم دیکھو تم, دیکھنا ہے اگر جنوں اس کا. اور شعر دیکھیے گا, یہ ذرا عجیب شعر ہے. باغ کی سیر کو نکلتا ہوں, باغ کی سیر کو نکلتا ہوں, میں کوئی رنگ بھانپ لوں اس کا. بہت خوب. باغ کی سیر کو نکلتا ہوں, میں کوئی رنگ بھانپ لوں اس کا. میرے حق میں دعا کیا کیجے, میرے حق میں دعا کیا کیجے, میں رہوں اور صدا رہوں اس کا. میرے حق میں دعا کیا کیجے, میں رہوں اور صدا رہوں اس کا. اس کے ماتھے پہ داغ ہے آزر,
اس کے ماتھے پر داغ ہے آذر، صاف شفاف اندروں اس کا۔ بہت خوب، بہت خوب۔ وہ مجھے دیکھتا رہے اور میں دیکھنا دیکھتا رہوں اس کا۔ میں ایک اور غزل سے آپ کو کچھ اشعار سنا دیتا ہوں کہ وہ بہتے دریا کی بے کرانی سے ڈر رہا تھا، وہ بہتے دریا کی، وہ بہتے دریا کی بے کرانی سے ڈر رہا تھا، شدید پیاسا تھا اور پانی سے ڈر رہا تھا۔ بہت خوب۔ وہ بہتے دریا کی بے کرانی سے ڈر رہا تھا، شدید پیاسا تھا اور پانی سے ڈر رہا تھا، اور نظر نظر کی یقین پسندی پہ خوش تھی لیکن، نظر نظر کی یقین پسندی پہ خوش تھی لیکن، بدن بدن کی گماں رسانی سے ڈر رہا تھا، بہت عمدہ۔ بدن بدن کی گماں رسانی سے ڈر رہا تھا۔ اور شعر دیکھیے گا کہ سبھی کو نیند آ چکی تھی یوں تو پری سے مل کر، سبھی کو نیند آ چکی تھی یوں تو پری سے مل کر، مگر وہ ایک طفل جو کہانی سے ڈر رہا تھا، سبھی کو نیند آ چکی تھی یوں تو پری سے مل کر، مگر وہ ایک طفل جو کہانی سے ڈر رہا تھا، لرزتے ہونٹوں سے گر پڑے تھے حروف ایک دن، لرزتے ہونٹوں سے گر پڑے تھے حروف ایک دن، دل اپنے جذبوں کی ترجمانی سے ڈر رہا تھا۔ بہت خوب۔ اور شعر دیکھیے گا، لغات جاں سے کشید کرتے ہوئے سخن کو، لغات جاں سے کشید کرتے ہوئے سخن کو، میں ایک حرف غلط معانی سے ڈر رہا تھا، لغات جاں سے کشید کرتے ہوئے سخن کو، میں ایک حرف غلط معانی سے ڈر رہا تھا، وہ بے نشاں ہے جسے نشاں کی ہوس تھی آذر، مقطع دیکھیے گا، وہ بے نشاں ہے جسے نشاں کی ہوس تھی آذر، وہ رائے گاں ہے جو رائے گانی سے ڈر رہا تھا، بہت خوب، بہت خوب۔ وہ رائے گاں ہے جو رائے گانی سے ڈر رہا تھا، وہ بہتے دریا کی بے کرانی سے ڈر رہا تھا، شدید پیاسا تھا اور پانی سے ڈر رہا تھا۔ بہت خوب، بہت خوب، بہت شکریہ دلاور صاحب، اور بہت خوبصورت آپ نے جو ہے غزلیں سنائی۔ انشاءاللہ آپ کو پھر آنے والے کسی شو میں پھر سے آپ کو انشاءاللہ بلائیں۔ میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے مجھے مدعو کیا۔ یہ چینل مجھے اس وجہ سے بھی بہت پسند ہے کہ یہ شاعری کے حوالے سے سپورٹ کر رہا ہے، جہاں ہماری ریاست اس کو سپورٹ نہیں کر رہی، شاعری کے حوالے سے یا ادب کے حوالے سے کوئی ایسا کام نہیں ہو رہا، وہاں اگر یہ چینل اس کو میٹرو ون، میٹرو ون بہت بڑی بات ہے۔ میں تو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس پروگرام کے حوالے سے ان کو، اور آپ کا بہت شکریہ۔ بہت شکریہ آپ کا بھی۔ ناظرین، آج کے شو کا وقت جو ہے وہ ختم ہوا جاتا ہے۔ یقیناً آپ کو ہمارا آج کا شو ضرور پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے شو میں نئے مہمان کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ سے حاضر ہوں گے۔ اپنی میزبان ارم علی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔